बैरिया टाउन पेशावर क्यों लेट हो रहा है? अभी तक लॉन्च क्यों नहीं हुआ? हर दफ़ा ऐसा क्यों होता है कि बैरिया टाउन आ रहा है लेकिन फॉर्म इशू नहीं होते? प्लेटिनियम प्लस सेल्स पार्टनर गफारी मार्केटिंग आज आपको अंदर की बात बताएंगे कि बैरिया टाउन पेशावर जो है उसकी क्या वजह है। ये बात न आज तक किसी मीटिंग में कही गई लेकिन अंदर की खबर गफारी मार्केटिंग लेके आए। पूरी वीडियो पूरी देखें, इंशाअल्लाह ताला आपको पता चल जाएगा कि बेसिक वजह क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इंजीनियर अबूज़र गफारी मार्केटिंग के चेयरमैन। नाज़रीन, आज थोड़ी सी बात करते हैं बैरिया टाउन पेशावर की, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और लोग थोड़े से पैनिक है। हमेशा जो है बैरिया टाउन पेशावर की जो है, मैं अगर आपको बता दूँ तो बैरिया टाउन पेशावर जो है उनके बारे में अभी ये तकरीबन 2-3 साल से लॉन्च हो रहा है, फिर नहीं हो जाता, फिर दोबारा कहते कि लॉन्च हो रहा है। तो इस तरह जो है चीज़ें होती जा रही है और लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो ख़राब होता जा रहा है और वो समझते हैं कि अभी दोबारा उन्होंने कहा कि लॉन्च हो रहा है, कोई फॉर्म बुकिंग आ रही, फाइल आ रही है और वो नहीं अभी तक आ रही। लोग बेताशा बात कर रहे हैं और आपको पता है अगर बंदा कह रहा है कि बस आ रहा है और जो है रेडी हो जाए, बस अभी आ गया, तो अपनी सेल्स को और अपनी जो है मार्केटिंग को इस तरह चलाते हैं लेकिन ऑथेंटिक बात कोई भी नहीं बताते। और इसकी वजहात वो ये समझते हैं कि हो सकता है फिर मार्केट ख़राब हो जाए, लोग फिर प्लाट ना ले, तो ये चीज़ें होती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ऑथेंटिक बात जब क्लाइंट के साथ की जाए तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और क्लाइंट फिर एतमाद भी करता है, उनका कॉन्फिडेंस भी उस डेवलपर पे होता है, उस प्रोजेक्ट पे होता है। तो इस वक्त तक जो ऑथेंटिक बात है, जो अंदर की बात है, वो किसी ने भी नहीं बताई। वो आज तक आपको बैरिया टाउन पेशावर की जो लेट हो रहा है, पिछले 1 महीना 1.5 से जो उन्होंने स्टार्ट किया था और अभी तक जो है वो फॉर्म इशू नहीं हुए, इनकी जो बेसिक रीज़न है वो कोई अंदर की ऑफिस का बंदा भी नहीं बताता। लेकिन गफारी मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से आज मैं आपको खुल के बताऊंगा। हो सकता है मेरे ऊपर सख्ती भी किया जाए लेकिन मैं आज आपको ये चाहता हूँ, क्योंकि बेशुमार लोग मुझे रब्ता करते पर्सनली, हज़ारों लोगों ने हमारे प्लेटफॉर्म के साथ रब्ता किया और अपने रजिस्टर कराया गफारी मार्केटिंग के साथ कि बैरिया में हमें प्लाट आपने दिलाना है। लेकिन उसके बाद फिर बार बार वो जो है कंटिन्यूसली वो पूछ रहे हैं कि इस वक्त क्या स्टेटस है। तो नाज़रीन, बैरिया टाउन पेशावर आपको पता है कि पहले तो वैसे मार्केट में एक झूठी हलचल होती थी कि लॉन्च हो रहा है, लेकिन वो सब झूठ था। लेकिन इसके बाद फिर मलिक राज साहब ने खुद एक वीडियो मैसेज दिया कि बैरिया टाउन पेशावर जो है लॉन्च करने जा रहे हैं और फॉर्म इशू हो जाएंगे और फाइल्स। इसके बाद फिर जो सेल्स पार्टनर है उनकी रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल हुआ, जिसमें हम भी प्लेटिनियम प्लस कैटेगरी में हमने एज ए सेल्स पार्टनर गफारी मार्केटिंग रजिस्टर हो गए। इसके बाद फिर जो अगला मरहला था वो था जो है क्लाइंट की बुकिंग की, प्लॉट की, रेट की कि क्या पेमेंट प्लान है और किस तरह जो है आपने प्लॉट बुक करना है अपना। तो उस अमल के लिए जो है जेन्युइन क्लाइंट जो है वो इंतज़ार में है कि वो कब स्टार्ट होगी, लेकिन वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। बैरिया टाउन मैनेजमेंट की तरफ से जब भी मीटिंग होती है तो एक बात की जाती है कि बस सर आप रेडी रहे, आप कॉन्फिडेंस में रहे, आप परेशान ना हो, आप पैनिक ना हो, इंशाअल्लाह ताला सून जल्द जो है हम आपके पास खुशखबरी लेके आ रहे हैं और प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा। ये बात हो जाती है, फिर दोबारा मीटिंग होती है, फिर अगला, इस तरह सिलसिला चल रहा है। लेकिन सारी बातें हमारे भी जो है खुफिया जो है मालूमात ले सकते हैं। जिस तरह आजकल सहाफ़ी हज़रात जो है अंदर की खबर लेके आते हैं, तो हम भी रियल इस्टेट की जो है, आप हमें जर्नलिस्ट ही समझे जो है सहाफ़त के उसके रियल इस्टेट के। तो असल में बात यह है कि बैरिया टाउन का जो प्रोजेक्ट है, इनके पुराने कुछ मामलात है गवर्नमेंट के साथ कराची के प्रोजेक्ट की, वो मामलात जो है पेंडिंग में है और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उनसे क्लेम कर रहे हैं कि आपके जो चार्जेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आपके ऊपर लगाए हैं वो आप पे करें, उसमें आपने लेट किया है। एक आपको पता है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर अलकादर ट्रस्ट का एक केस भी बना है और वो इसी सिलसिले की जो है वही बात है। वो पेमेंट जो उसके ऊपर जुर्माना था वो उन्होंने पे करना था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और उस जुर्माने में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेमेंट जमा कराई। तो ये एक अलग अलकादर ट्रस्ट के केस में जो है उन्होंने अपने जुर्माने में अलकादर ट्रस्ट को पेमेंट की। तो वो कुछ केस उनके ऊपर बना हुआ आपको पता है, उसमें इमरान खान का भी जिक्र आ रहा है, तस्करा आता है। तो वो जो पेमेंट है जो उसके ऊपर एक साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने एक जुर्माना आयद किया था वो मुकम्मल नहीं हुआ है। तो उसकी वजह से जो इस्टेब्लिशमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान स्टेट है, वो उनसे क्लेम कर रही है कि आप वो जो कमिटमेंट आपके साथ हुई थी वो आप पूरी करें। और मलिक रियाज साहब कमिटमेंट के बहुत पक्के हैं और मैं आपको एक बात बता दूँ, इसका यह मतलब नहीं है कि मलिक रियाज साहब जो है पैसे नहीं दे रहे, लेकिन वो पैसे दे देंगे इंशाअल्लाह ताला। और ज़ाहिर बात है बहुत बड़ी अमाउंट है
اور جو کہ میں اس کو ذکر ہی نہیں کر سکتا اس کے اوپر. بہرحال یہ ایک سیاسی گفتگو ہے, میں اس کو ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا کہ وہ کیا سسٹم ہے, لیکن انہوں نے جو ہے یہ کہا ہے کہ ان کی سپٹمبر اکتوبر میں تو وہ ان کا اپنا ٹائم پورا ہو رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ میں پیمنٹ جو ہے دینی ہے تو وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. تھوڑا سا آپ کو یہ ہنٹس اس لیے دینا تھا, میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں بتاؤں گا چونکہ ہم ان کے ساتھ سیلز پارٹنر کے طور پہ کام بھی کر رہے ہیں, اور جو ہے یہ کچھ اپنی سینسیٹیو باتیں ہیں جو گورنمنٹ اور ایک ڈیولپر کے بیچ میں ہیں اس کے بارے میں, اور کچھ آپ کو پتہ ہے کہ کیس بھی سپریم کورٹ کا ہے تو اس میں کچھ زیادہ ذکر نہیں کرنا چاہیے. لیکن میں ایک بار پھر کہوں یہ پروجیکٹ جو ہے یہ کراچی کا پروجیکٹ کی بات میں کر رہا ہوں, یہ اس کا ہے اور یہ کوئی اور بات نہیں تھی. وہاں پہ کچھ جو لینڈ تھی وہ سرکاری تھی, ان کے معاملات کے اوپر ایک جرمانہ عائد ہوا تھا ملک ریاض کے اوپر, اس نے کوئی فراڈ چیٹنگ کسی کے ساتھ نہیں کی تھی, لیکن وہاں سپریم کورٹ نے ایک برگین کے تھرو سے کہا کہ آپ جرمانہ دے, پھر وہ اس کے جو آپ نے لینڈ اس کے اوپر ڈیولپمنٹ کی ہے وہ کوئی ایشو کی بات نہیں ہے. ظاہری بات ہے لوگوں کو پلاٹ دیے, وہاں پہ لوگ آباد ہے اور کراچی بڑا جو ہے ڈیولپ پروجیکٹ ہے. تو پشاور کے پروجیکٹ میں آپ کو ایک کیٹیگوری کے لیے بتا دوں کہ پشاور کی زمین میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. 10,000 کنال ملک ریاض صاحب کے ساتھ بحریہ ٹاؤن کے ساتھ زمین ہے, موجود ہے, اور اس کی ویریفیکیشن جو ہے میں نے بڑے لیول پہ کی ہے. زمین الحمدللہ ان کے پاس 10,000 کنال موجود ہے. اس وقت جو پروجیکٹ لیٹ ہو رہا ہے اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ وہاں پہ زمین میں کوئی معاملات مسائل ہے. 10,000 کنال کے علاوہ کوئی 4-5 ہزار کنال کی ڈیفرنٹ گروپ کے ساتھ جو ہے بات چل رہی ہے. وہ ایک پورے گاؤں نے جو ہے کہا ہوا ہے کہ ہمیں اس ریٹ کے اوپر جو ہے آپ نے لینا ہے, اس کا بھی کوئی 1,500-2,000 کنال زمین ہے. لیکن 10,000 کنال بالکل ٹرانسفریبل جو ٹرانسفر ہوئی ہے وہ لینڈ ہے. اور آپ کو پتہ ہے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ارباب عالمگیر کی فیملی کی اس میں بڑا کردار ہے. انہوں نے جو لینڈ پرووائڈر ہے وہ بیسیکلی وہی ہے, انہوں نے ان کے لیے بڑا کام کیا. پشاور میں زمین کو اکٹھا کرنا, خریدنا اور ایک جگہ کے اوپر یہ بہت بڑا مشکل کام ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں, اگر یہ بتانے کا مقصد بیسک یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اگست کے مہینے میں بھی لانچ نہ ہو, میرا جو انداز ہے وہ سپٹمبر اکتوبر میں ہے کہ یہ لانچ کیا جائے گا. لیکن یہ پشاور کا بہت خوبصورت پروجیکٹ ہوگا اور اس پروجیکٹ نے بننا ہی بننا ہے. آپ نے یہ ذہن سے نکال دیں کیونکہ جو زمین بحریہ ٹاؤن نے اکٹھی کی ہے وہ جو زمین آپ کے پاس ہوتی ہے تو پروجیکٹ ڈیلیور کرنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, اور خاص کر بحریہ ٹاؤن کے لیے تو بالکل بھی مشکل نہیں ہے. وہ تو ایک آواز لگاتے ہیں, لوگ پیسے بھی دیتے ہیں اور جو ہے وہ کام بھی اسٹارٹ کرتے ہیں. زمین ان کے پاس ہے, یہ پروجیکٹ نے ڈیلیور ہی ہونا ہے, وہ آج ہو سپتمبر میں اکتوبر میں ہو. لیکن میرے اندازے کے مطابق سپٹمبر اور اکتوبر کے مہینے میں جو ہے بحریہ ٹاؤن آفیشلی بکنگ سٹارٹ کریں گے. غفاری مارکیٹنگ کے ساتھ ان ٹچ رہے. ہم حقیقت آپ کو بتا رہے ہیں, یہ نہیں کہہ رہے کہ آ جاؤ پیمنٹ لے کے آؤ. مارکیٹ میں بے شمار لوگ ہیں جو پیمنٹ کو اکٹھا کر رہے ہیں, یہ بہت ہی غلط روایت ہے اور میں اس سے بہت سخت خلاف ہوں کہ ابھی بکنگ سٹارٹ نہیں ہوئی, پیمنٹ پلان آیا ہی نہیں ہے, تو آپ لوگوں سے لاکھ 2 لاکھ روپے جو ہے اکٹھا کر رہے ہیں کہ آپ میرے ساتھ ٹوکن جمع کرا دیں, بکنگ بس جلد سٹارٹ ہونے والی ہے, آپ کا پلاٹ ریزرو کیا جائے گا. ناظرین, کسی کو پیسے کوئی نہیں دینے, آپ نے اپنے پیسے اپنے پاس رکھنے. غفاری مارکیٹنگ کے ساتھ صرف جسٹ ایک رجسٹریشن کریں, اپنا موبائل نمبر, اپنا نام, اپنا CNIC نمبر جو گیون نمبر ہے اسکرین کے اوپر, اس کے اوپر واٹس ایپ کر دے, وہ آپ کا ڈیٹا سٹور کر دے. جیسی ہی بکنگ سٹارٹ ہوتی ہے انشاءاللہ تعالی غفاری مارکیٹنگ آپ سے رابطہ کر کے اور آپ کی بحریہ ٹاؤن پشاور پروجیکٹ میں بکنگ کرائیں گے. اجازت چاہتا ہوں. غفاری مارکیٹنگ, اللہ حافظ.